अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप। तो आज ये वीडियो बेसिकली मैक्स स्कॉलरशिप के ऊपर होगी। इसमें हम बेसिकली दूसरा जो है प्रोसेस वो देखेंगे। एक तो पिछली वीडियो में मैंने बताया था कि मैक्स आईजीपी कोटा के ऊपर जो आप कर रहे होते हैं वो अभी जो है ना हमने प्रोफेसर्स फाइंड करने होते हैं मैक्स रिकमेंडेशन स्कॉलरशिप के लिए। उसमें बेसिकली आपने प्रोफेसर्स को ईमेल करने होते हैं, अपनी रिसर्च देना होता है, फिर वो उसके ऊपर देखेंगे, फिर वो आपको बेसिकली जो है क्या कहते हैं एक्सेप्टेंस लेटर प्रोवाइड करते हैं। और बेसिकली इनको फाइंड आउट करना, प्रोफेसर्स को फाइंड आउट करना बहुत डिफ़िकल्ट होता है। बहुत ज़्यादा वेबसाइट्स होते हैं जिनके थ्रू आप कर सकते हो, लेकिन ऑथेंटिक कुछ वेबसाइट्स होती हैं जिनके थ्रू आप जो है ना ईमेल एड्रेस फाइंड आउट करते हैं। तो इस वीडियो में बेसिकली मैं दो मेजर जो है वेबसाइट्स के बारे में बताऊंगी जिनके थ्रू आप इजीली अपने जो है ना कोर्स ऑफ इंटरेस्ट या स्टडी इंटरेस्ट के थ्रू स्टडी इंटरेस्ट के जो है ना टॉपिक के रिलेटेड जो प्रोफेसर्स हैं आपने उनको फाइंड आउट करने होते हैं। तो लेट्स स्टार्ट। जो सबसे पहले हमारे पास वेबसाइट है वो है रिसर्च मैप। ये ज़्यादा ऑथेंटिक वेबसाइट है, इसके थ्रू आप इजीली जो है ना अपना प्रोफेसर सर्च कर सकते हो। रिसर्च मैप आपने इसमें जाना है। जब यहाँ पे जाएंगे तो आपको ये विंडो आएगी। आपने जाना है सर्च में, रिसर्चर सर्च। इसमें बेसिकली आपने जो है ना आपका जो रिसर्च प्लान होगा उसमें कोई टॉपिक होगा जिस एरिया ऑफ इंटरेस्ट के ऊपर आप काम कर रहे हो। फॉर एग्जांपल आपने साइबर सिक्योरिटी के ऊपर काम करना है, आपने क्लाइमेट चेंज के ऊपर काम करना है, आपने जो है ना इंजीनियरिंग की कोई फील्ड के ऊपर काम करना है, तो वो आप टाइप कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे मैं क्लाइमेट चेंज के ऊपर कर लेती हूँ सर्च। देखिए यहाँ पे तकरीबन 44 ऐसे प्रोफेसर्स हैं जिनका एरिया ऑफ इंटरेस्ट क्लाइमेट चेंज के ऊपर है। तो आप यहाँ से फाइंड आउट कर सकते हैं। बेसिकली क्लाइमेट चेंज हमारे पास जो है ज़्यादा ब्रॉड सा हमारे पास टॉपिक है, मतलब जो है ना जनरल सा टॉपिक है। आप इसमें बहुत ज़्यादा है। अगर स्पेसिफिक आप देखना चाहते हो क्लाइमेट के अंदर जो है ना स्पेसिफिक चीज़ें होती हैं, क्लाइमेट चेंज की वजह से क्या क्या चीज़ें हमारे पास होती हैं। फॉर एग्जांपल हम किसी ने फ्लड्स के ऊपर काम करने होते हैं, किसी ने लैंड स्लाइडिंग के ऊपर काम, किसी ने जो है ना जो फॉरेस्ट फायर के ऊपर काम करना होता है। वो बेसिकली स्पेसिफिक जो टॉपिक जब वो ऐड करेंगे तो उसके हिसाब से जो हमारे पास जितने प्रोफेसर्स हैं डिफरेंट यूनिवर्सिटी के जापान वो आ जाएंगे। फॉर एग्जांपल फ्लड के ऊपर अगर हम देखें तो हमारे पास तकरीबन 10 ऐसे प्रोफेसर्स होते हैं जिनका एरिया ऑफ इंटरेस्ट फ्लड्स के ऊपर होता है। तो ये बेसिकली इनकी जो है ना प्रोफाइल होती है डिफरेंट प्रोफेसर्स की। ये एक यूनिवर्सिटी से नहीं, डिफरेंट यूनिवर्सिटी से हैं। तो लेट्स सी द फर्स्ट वन। एक तो इनका नाम अजीब सा होता है, कारियो तारकारा। इनका नाम है। बेसिकली ये जो है डिज़ास्टर प्रिवेंशन या मैनेजमेंट के ऊपर काम कर रहे हैं कोइटो यूनिवर्सिटी से। तो ये बेसिकली इनका जो है ना प्रोफाइल है। यहाँ पे ईमेल एड्रेस आपको देखिए, यहाँ पे ये ईमेल एड्रेस है। आप इजीली यहाँ से जो है ना इनको कॉपी करके फिर आपने ईमेल करनी होती है उनको। यहाँ पे इनकी सारी डिटेल्स दी गई है। फिर आप सर्च डाउन करेंगे तो यहाँ पे इनका रिसर्च इंटरेस्ट किन के ऊपर है, रिसर्च एरिया क्या है इनका। फिर आपने लाजमी ये बात देखनी है, रिसर्च हिस्ट्री आपने ज़रूर देखनी है, कहाँ से कहाँ तक कौन से यूनिवर्सिटी में इन्होंने अपनी सर्विसेज दी और प्रेजेंट यूनिवर्सिटी में उनकी सर्विसेज है कि नहीं है। कुछ ऐसा होता है कि जो है ना हिस्ट्री दे रहे होते हैं, वो रिटायर्ड हो चुके हैं वहाँ से, तो फिर उनका भी हमारे पास जो है ना प्रोफाइल हो वहाँ पे मौजूद होते हैं। आपने लाजमी देखना है यहाँ पे प्रेजेंट होनी चाहिए जो एक्टिव हो, तो वो इनटेक करेंगे अपने लैब के लिए स्टूडेंट्स। तो आपने यहाँ से ये देखना है कि आपको मिल जाएगा। ऐसे कॉपी करके आपने फिर ईमेल करनी आती है। अगर कुछ प्रोफेसर्स ऐसे होते हैं जिनकी ईमेल एड्रेस यहाँ पे मेंशन नहीं होती है, फॉर एग्जांपल किसी और प्रोफेसर्स का देखते हैं, इनका भी आई गेस इट्स नॉट प्रेजेंट हियर, यस, सो ही कैनॉट पेस्ट हिज ईमेल एड्रेस हियर। तो हम ऐसे इनको देखेंगे। इनकी अगर हमने फाइंड करनी है रिसर्च ईमेल एड्रेस, तो आपने इसे करना है इनका नाम
اور ان کی یونیورسٹی جو ریسنٹلی یہ کر رہے ہیں کس یونیورسٹی میں کر رہے ہیں. He is active right now in this university, so copy that. اور ساتھ لکھیے ای میل ایڈریس. تو بیسیکلی گوگل آپ کو فائنڈ آؤٹ کر کے دے گی ان کی ای میل ایڈریس اور ای میل ایڈریس. تو یہ آپ کو بیسیکلی ای میل ایڈریس فائنڈ کر کے دیں گے یہاں سے, اور یہ کہاں کون سی ویب سائٹ سے نکال کے دیں گے وہ بھی یہ مینشن کریں گے یہاں پہ. دیکھیں یہاں سے یہ ان کی ای میل ایڈریس. تو یہ ایسے آپ فائنڈ آؤٹ کر سکتے ہیں جتنے پروفیسرس آپ کے فیلڈ کے ریلیٹڈ ہے وہ آپ کو پرووائڈ کریں گے بیسکلی ایسے اس میتھڈ کے تھرو. یہ ویب سائٹ بہت زیادہ اوتھینٹک ہے. اور جو دوسری ویب سائٹ ہے وہ جرنلس کی ویب سائٹ ہے, آپ اس سے بھی پروفیسرس آپ فائنڈ آؤٹ کر سکتے ہیں فار پی ایچ ڈی اینڈ ماسٹر ایز ویل. دیٹ از آپ نے جو ہے نا اپنا ریسرچ انٹرسٹ کے ساتھ جو ہے نا پروفیسر ان جاپان کریں گے تو آ جائیں گے. فار ایگزامپل فلرٹس یا فلرٹس از ناٹ دا اوتھینٹک ورڈ. فار ایگزامپل ابھی ہم کریں گے کوئی کلائمیٹ چینج پروفیسرس ان جاپان. نو ریئلی آپ ایسا بھی کر سکتے ہیں آپ کا فیلڈ آف انٹرسٹ کس کے اوپر. فار ایگزامپل آپ نے کس ٹاپک کے اوپر کام کرنا ہے وہ, لیکن آپ کی ڈگری کس کے اوپر ہوگی, ماسٹرس کریں گے 2 ایئرس کی یا پی ایچ ڈی کریں گے کس کے اوپر. فار ایگزامپل ہم کرتے ہیں کمپیوٹر سائنسز. اس کمپیوٹر سائنسز ہمارے پاس بیسکلی ایک سبجیکٹ ہے, اس کے اندر فردر آپ کر سکتے ہو کمپیوٹر سائنس پروفیسرس ان جاپان. آپ نے بیسکلی وہ سبجیکٹ آپ نے لکھنا ہے جو آپ کنٹینیو کریں گے ان ماسٹرس اور پی ایچ ڈی میں. جب آپ یہ کریں گے تو یہاں پہ دیکھیں ان کی ویب سائٹس آ جائیں گی اور ان کے جو ہے نا فیکلٹی ممبرس آ جائیں گے. لیکن آپ نے لازمی یہ دیکھنا ہے کہ اس میں .ac.jp یا جی پی مطلب جاپان کی ویب سائٹ, یہ اس کا مطلب کہ یہ آفیشیل ویب سائٹ ہے جاپان کی یونیورسٹی کا. تو پھر آپ نے اس کے اوپر جو ہے نا ان کو دیکھنا ہے, وہاں سے پھر اپنے پروفیسرس نکالنے ہیں. فار ایگزامپل فیکلٹی ممبر سب سے پہلے دیکھیں گے ہم یہ لیب آ جائے گی. ان کا جو ہے نا ایریا آف انٹرسٹ پروگرامنگ لینگویج کے اوپر ہے, یوزر انٹرفیس کے اوپر ان کا ہے. پھر آپ نے جو ہے نا ان کو بیسکلی ان کے اندر جانا ہے پروفیسر کو, پھر ان کی پروفائل آ جائے گی. پروفائل میں بیسکلی آپ کو وہاں سے جب بریک ڈاؤن کریں گے تو آپ کی جو ہے نا ای میل ایڈریس اس میں بھی مینشن ہوگی. نہیں تو پھر آپ نے وہاں سے جو ہے نا ان کے یہاں پہ ان کی جو ہے نا آئی گیس ان کی ویب سائٹس یہاں پہ نہیں ہے تو یہاں اگر آپ دیکھیں ان کے لنکس یہاں پہ اگر آپ جا کے دیکھیں تو ان کی ویب سائٹس بیسکلی لیبورٹری کی ویب سائٹس آپ دیں گے. آپ لیبورٹری کی جو ویب سائٹ ہے نا آپ ان کو بھی ای میل کرنی ہوتی ہیں. پھر وہ بیسکلی وہاں سے جو ہے اسٹوڈنٹس انٹیک کرتے ہیں اس حساب سے. تو یہ ہمارے پاس پروسیس ہو گیا ایک